मौजा टीवी ऑफिशियल के मोहतरम देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम दोस्तों, इस वक्त दुनिया भर से 1 करोड़ लोग मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुंच चुके हैं। मस्जिद नबवी का हर कोना मुसलमानों के लिए मुकद्दस है। रमजानुल मुबारक के महीने में इस जगह ऐसे ऐसे मौजज़ात होते हैं दोस्तों, जिनको देखकर इंसानी अकल भी दंग रह जाती है, इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज इस वीडियो में हम लोग आपको दिखाएंगे कि 7 बेटियों के बाप के साथ मस्जिद नबवी में ऐसा मौजज़ा हुआ जिसने देखने वालों को कहने पर मजबूर कर दिया कि काश वो इस पाकिस्तानी की जगह पर होते। अल्लाह तबारक व तआला की ये रहमत उन पर भी बरसती। मोहतरम दोस्तों, अल्लाह ताला सारी दुनिया का मालिक है, कोई भी चीज उससे छुपी हुई नहीं। वो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। इस दुनिया में आज भी लोग बेटी के पैदा होने पर गमज़दा हो जाते हैं, बेटी को बोझ समझते हैं, जबकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है कि अल्लाह जिसको चाहे बेटे अता करे और जिसे चाहे बेटियां और जिसे चाहे बे औलाद रखे। दोस्तों, जो लोग बेटियों की पैदाइश पर गमज़दा या परेशान होते हैं, वो इस बात को क्यों भूल गए कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी बेटी से कितनी मोहब्बत रखते थे। इस वीडियो में एक ऐसे आदमी के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों आपको, जिसकी 7 बेटियां थीं। फिर मस्जिद नबवी में इस आदमी के साथ क्या हुआ, अल्लाह तबारक व तआला ने इसको किस नेमत से नवाजा। दोस्तों, मोहम्मद अशरफ का ताल्लुक पाकिस्तान के शहर सरगोदा से था। ये अपने गाँव का सबसे गरीब तरीन घर था। मोहम्मद अशरफ के वालिदैन ने उसकी शादी की। शादी के 1 साल बाद मोहम्मद अशरफ के घर में एक खूबसूरत परी ने जन्म लिया। पहली बेटी के पैदा होने पर वालिदैन खुश न थे, मगर मोहम्मद अशरफ ने मस्जिद में जाकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ताला ने मुझे अपनी अजीम रहमत से नवाजा है। वक्त गुजरता गया। अगले साल मोहम्मद अशरफ के घर फिर एक बेटी ने जन्म लिया। मोहम्मद अशरफ के वालिदैन इंतहाई परेशान थे। उनकी ख्वाहिश थी कि अल्लाह तबारक व तआला उन्हें एक पोते से नवाजे। अब उसके वालिदैन ने उसकी बीवी से नफरत करना शुरू कर दी। मोहम्मद अशरफ अपने वालिदैन का इंतहाई फर्माबरदार बेटा था। वो रात को जब काम से थका हारा आता तो वालिदैन के आकर पांव दबाता, उनकी देखभाल करता, जबकि वालिदैन उसकी दोनों बेटियों को हाथ लगाने पर भी राजी न थे। फिर अल्लाह तबारक व तआला का करना यूं हुआ कि तीसरे साल फिर उसके यहाँ तीसरी बेटी हुई। अब की बार उसके वालिदैन ने हद ही पार कर दी। वो मोहम्मद अशरफ से कहने लगे, तुम अपनी बीवी को तलाक दे दो, इसके यहाँ बेटियां ही पैदा होंगी। वालिदैन की बातें सुनकर वो खूब रोता। उनकी बातें उसे अंदर से जख्मी कर देती, लेकिन वो फिर अल्लाह तबारक व तआला की रजा समझकर खामोशी के साथ घर से निकल जाता। उसे पता था कि हदीस में है कि वालिदैन के आगे उफ भी नहीं कहना चाहिए, उनके आगे खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। अगर उसके वालिदैन नाराज हो गए तो उसे जहन्नुम की आग से कोई भी नहीं बचा सकता। मोहम्मद अशरफ की ख्वाहिश थी कि वो हर सूरत में अपने वालिदैन का फर्मा बरदार रहे। जबकि चौथे साल उसके घर फिर बेटी पैदा हो गई तो वालिदैन ने हद ही पार कर दी। वो अपनी बहू को घर से निकल जाने का कहने लगे। मोहल्ले वाले और रिश्तेदारों ने बेटी की पैदाइश पर अफसोस करना शुरू कर दिया। मोहम्मद अशरफ को ताने मारने लगे। इस बार भी मोहम्मद अशरफ ने मस्जिद में जाकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया। दोस्तों, 4 बेटियां, वालिदैन और बीवी की जिम्मेदारी ने उसके चेहरे पर बुढ़ापे के आसार जाहिर कर दिए। चौथी बेटी की पैदाइश पर वालिदैन ने मोहम्मद अशरफ को धमकी दी कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दे, वरना वो उसके साथ एक पल भी नहीं गुजारेंगे। जब तक तुम दूसरी शादी नहीं कर लेते, तुम्हारी और तुम्हारी बीवी के हाथ से बनी हुई कोई भी चीज नहीं खाएंगे। मोहम्मद अशरफ ने अपने वालिदैन को समझाया, मेरी 4 बेटियां हैं, क्या मैं अपनी बेटियों को दुनिया की ठोकरें खाने के लिए छोड़ दूं? आप लोग तो संगदिल हो सकते हैं, मगर मैं अपनी बेटियों का बाप हूँ। माँ, मेरी 4 बेटियां हैं, गुर्बत इंतहा को है, इस हालत में मुझसे कौन शादी करेगा? अगर मैंने अपनी बेटियों के साथ नाइंसाफी की तो मैं अल्लाह तबारक व तआला को क्या जवाब दूंगा? मोहम्मद अशरफ की बातों का वालिदैन पर कोई असर न हुआ। फिर कुछ दोस्तों ने वालिदैन की उससे सुलह करवाई। दोस्तों, वालिदैन की ख्वाहिश के नतीजे में उसके यहाँ कुल 7 बेटियां पैदा हो गईं। उसकी बड़ी बेटी की उम्र 21 साल हो चुकी थी। बेटियां जवान, उनकी शादी के बारे में सोचकर वो हर वक्त परेशान रहता। उसकी उम्र 45 साल की होने के बावजूद वो बूढ़ा लगने लगा। मोहम्मद अशरफ के वालिदैन पोते की ख्वाहिश लिए इस दुनिया से रुखसत हो गए। तमाम रिश्तेदारों ने उनसे ताल्लुक तोड़ लिए। हमसायों के बच्चे भी उनके घर न आते कि कहीं हमारे घर में भी बेटियों की पैदाइश न होने लगे। मोहम्मद अशरफ की 7 बेटियों ने लोगों की सिर्फ नफरत देखी। एक दिन मोहम्मद अशरफ की बेटी अपने बाप से आकर पूछने लगी, बाबा जान, मोहल्ले की लड़कियां हमसे खेलती क्यों नहीं हैं?
ہمیشہ ہمیں منحوس کیوں کہتی ہیں؟ بیٹی کی تمام باتیں اس کے سینے پر خنجر کی طرح لگیں۔ محمد اشرف کی چیخیں نکل گئیں۔ وہ کہنے لگا کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی بیٹیاں تھیں، انہوں نے بیٹیوں کو آ کر وہ مقام دیا جسے آج کے لوگ جانتے نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کے احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے، اپنی چادر ان کے قدموں تلے بچھا دیتے تھے۔ بہرحال محمد اشرف اپنی بیٹی کی باتیں سن کر افسردہ ہو کر گھر سے باہر گیا۔ ایک ویرانے میں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے گڑ گڑا کر رونے لگا۔ بیٹیوں کی جوانی محمد اشرف کو کھائے جا رہی تھی۔ اس کے گھر میں کئی دن کے فاقے ہوتے، وہ جس طرف بھی نظر دوڑاتا اسے اپنی بے بسی کے علاوہ کچھ نظر نہ آتا۔ محمد اشرف ویران جگہ پر سجدے میں گر پڑا اور کہنے لگا، اے اللہ، اگر تو نے بیٹیاں دی ہیں تو ان کی شادیوں کا انتظام بھی تو ہی کرے گا۔ ان 7 سے کون شادی کرے گا؟ لوگ تو میری بیٹیوں کی وجہ سے مجھ سے بات کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہیں۔ تو ہی بتا میں کس طرح اپنی بیٹیوں کو گھر سے رخصت کروں؟ محمد اشرف کے آنسوؤں سے زمین بھی بھیگ چکی تھی۔ دوستو، پاس ہی بیٹھا ایک آدمی اس کی سسکیوں کی آوازیں سن رہا تھا۔ یہ گاؤں کا ماسٹر محمد اکرم، جو کہ ایک نیک اور عبادت گزار انسان تھا، اس نے اس کی تمام باتیں سن لی۔ ماسٹر اکرم کہنے لگا، میرے بھائی پریشان نہ ہو، تم کل میرے پاس آنا۔ اگلے دن محمد اشرف ماسٹر اکرم کے پاس گیا۔ اس نے 10,000 نکال کر محمد اشرف کو دیے۔ اس سے کہا کہ کل جا کر پاسپورٹ بنا کر آؤ، میں سعودی عرب میں تمہارے ویزے کا بندوبست کرتا ہوں۔ گھر کی فکر نہ کرنا، میں ہمیشہ تمہاری بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں ہی سمجھوں گا۔ تم خوب دل لگا کر محنت کرنا، میں انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے تمہاری بیٹیوں کی شادیاں اپنے ہاتھوں سے کروں گا۔ چنانچہ محمد اشرف 1 ماہ کے بعد سعودی عرب چلا گیا۔ دوستو، محمد اشرف کی خوش قسمتی سے اسے مدینے میں کام کرنے کا موقع ملا۔ مسجد نبوی سے 3 کلومیٹر کی دوری پر اس کی رہائش تھی۔ وہ فجر اور عشاء کی نماز مسجد نبوی میں ادا کرتا۔ پھر دوستو، محمد اشرف نے 8 سال خوب دل لگا کر محنت کی، اپنی 6 بیٹیوں کی شادی کی۔ پچھلے رمضان کی بات ہے، محمد اشرف نے اپنی 7ویں بیٹی کی شادی کے لیے محمد اکرم کو پیسے بھیجے۔ اپنی بیوی سے وعدہ کیا 7ویں بیٹی کی شادی کے بعد وہ فوراً پاکستان آ جائے گا۔ محمد اشرف کی طبیعت خراب رہنے لگی، اس کے دن رات کھانستے ہوئے گزر جاتے۔ ایک دن وہ ہسپتال میں گیا تو ڈاکٹر نے بتایا کہ اسے گلے کا کینسر ہے۔ محمد اشرف نے سوچا کہ رمضان کا مہینہ گزار کر وہ پاکستان چلا جائے گا۔ پھر دوستو، وہ رمضان المبارک میں جمعے کی نماز مسجد نبوی میں پڑھنے کے لیے گیا تو اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ اس نے جمعہ پڑھا اور عصر تک وہیں رہا۔ پھر اس نے عصر کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد وہ مسجد نبوی میں لیٹ گیا۔ جب روزہ افطار کرنے کا وقت ہوا، کسی آدمی نے اسے افطاری کے لیے اٹھایا تو اس نے دیکھا کہ محمد اشرف کی روح جسم سے پرواز کر چکی ہے۔ کپڑا ہٹا کر دیکھا تو اس کے منہ سے خون نکل کر خشک ہو چکا تھا۔ یوں دوستو، مسجد نبوی میں روزے کی حالت میں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ 7 بیٹیوں کے باپ کو کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا۔ 3 دن کے بعد گھر والوں کی اجازت سے مسجد نبوی میں نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد اسے جنت البقیع میں دفن کر دیا گیا۔ دوستو، محمد اشرف کو جو بھی ملا وہ بیٹیوں کی پرورش پر ملا۔ جنت البقیع وہ جگہ ہے جہاں جلیل القدر صحابہ کرام اور اہل البیت ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کی قسمت ہماری بھی لکھ دے، ہمیں بھی روزہ رسول میں موت آئے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے دوستوں میں شیئر ضرور کیجیے گا۔ جاتے جاتے ایک بار پھر کنفرم کر لیجیے گا کہ آپ نے ہمارا چینل محتسب ٹی وی آفیشیل سبسکرائب کر رکھا ہے۔ نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔